बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मजहर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। जी, खैबर पख्तूनख्वा के सेनेट के जो टिकट्स हैं उसको लेकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एक बार फिर तकसीम उभर के सामने आ गई है। पार्टी ने बिला मुकाबला इंतखाब का हतमी फैसला कर लिया है और उम्मीदवारों के नाम भी सामने आ गए हैं। लेकिन उससे पहले जिन लोगों को नामजद किया गया था वो पार्टी वर्कर्स अपने नामजदगी को वापस लेने के लिए अब तक तैयार नहीं है जब हम ये प्रोग्राम आपके सामने लेके आए हैं। लेकिन आज पूरा दिन पार्टी की सियासी जो कमेटी है उसके इजलास होते रहे हैं, मीटिंग्स होती रही हैं और कोशिश ये की जा रही है कि जो पार्टी वर्कर्स नाराज़ हैं उनको राज़ी कर लिया जाए। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर इस सारे मामले में नून लीग की जानिब से एक इल्ज़ाम लग रहा है और उनके अपने पार्टी के रहनुमा भी ये कह रहे हैं कि वर्कर्स को इग्नोर करके जो ATMs हैं, यानी कि पैसे वाले जो लोग हैं, जो पैसे वाली पार्टियां हैं, उनको जो है वो सेनेट में टिकट्स दिए जा रहे हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हमेशा ऐसे ATMs के खिलाफ सियासत करने का दावा किया है। तो असल में ये जो पोल खुला है, क्या वाकई ऐसी बात है? कुछ उस पर बात करेंगे जनाब। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एहतजाजी तहरीक किस तरह से मुख्तलिफ होगी माजी की तहरीकों से, और क्या जो सियासी मसाइल के हल के लिए फ़ोरम हो सकता है मुज़ाकरात का, वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपनी कामयाबी की कोई उम्मीद नज़र नहीं आ रही। ये तमाम मामलात हैं। जी, प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमारे साथ मौजूद हैं शेर अफजल मरवत साहब, कौमी असम्बली के सीनियर सियासतदान है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है। बहुत शुक्रिया मरवत साहब, आपने हमें वक्त दिया। मरवत साहब, सबसे पहले तो जो PTI के अंदर ये सेनेट के टिकट्स पे मामला हुआ है और जो नाम सामने आए हैं, मतलब अगर मैं आज़म सवाती साहब का नाम देखूं तो आप देखिए उनके ऊपर अभी कोहिस्तान स्कैंडल में उनका नाम बोला जा रहा है। मुराद सईद पर बहुत सारे मुकदमात हैं और वो बड़े अरसे से रोपोश हैं। तो ये जो सारे नाम आपके सामने आए हैं, आप इनको किस तरह से देखते हैं? आप भी समझते हैं कि जो लोग इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि ये ATMs वाले नाम हैं, ये वर्कर्स को इग्नोर करके इनको सामने लाया गया है, ये तासुर दुरुस्त है? बहुत शुक्रिया। मुराद सईद जो है वो तो मजबूरी के आलम में छुपा हुआ है। आपको पता है उसकी जो सूरत हाल है वो तो इंतहाई दिगरगू है कि वो बाहर आ ही नहीं सकता है। तो उसमें उसका कसूर तो नहीं है। बाकी आजम स्वाति साहब तो मेरा ख्याल नहीं है कि वो कैंडिडेट हैं इस सेनेट के इलेक्शन में। जो कैंडिडेट्स हैं बात मिर्जा अफरीदी की होती है और उसी को जो है आजकल डिबेट बनाया हुआ है। तो लिहाजा ये मामला जो थे पार्टी ने क्यों कर ऐसे फैसले किए कि जिन फैसलों की कीमत जो है अब इख्तलाफ की शक्ल में आ रही है। और मैं आपको एक बात बता दूं, जो ये वर्कर्स हैं ये अल यमीन खान की वसातत से तो नॉमिनेट नहीं हुए थे। तो लिहाजा नताइज उनको भुगतने होंगे अगर पार्टी अपने टारगेट से कम टिकट हासिल करती है। क्योंकि जितनी पार्टियां हैं अल्लाह के फजल से जो मिलत इस्लामिया के लीडर हैं हजरत मौलाना फजल रहमान साहब, उन्होंने जिसको टिकट दिया है वो जो है ना उनकी पार्टी का कभी रहा है ना कोई तबलीगी जुमात से हैं, बल्कि एक टाइकून है दिलावर खान साहब, मर्दान से ताल्लुक रखते हैं और अच्छे आदमी भी हैं और बड़े ही सखी आदमी हैं। तो इसी तरह तला महमूद साहब हैं जो मौलाना साहब के साबिका साथी हैं और अब वो उन्होंने पीपल पार्टी ज्वाइन कर ली है जी। वो भी अल्लाह के फजल से बैटरियों का बहुत ही एक वसी का और यही वजह है कि वो इस पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। हमारे दोस्त हैं और अच्छे आदमी हैं अमीर मकाम साहब, उनका भाई जो है PMLN का है। तो इन पार्टियों में तो कोई ये नहीं है क्योंकि वहां तो सारे वर्कर जो हैं सोए हुए हैं। वहां तो ओनरशिप है ही नहीं वर्कर के पास। ये PTI वाहिद जुमात है जहां हर एक ओनरशिप का दावेदार है। लेकिन यहाँ लेकिन एक लेकिन आदमी को लेकिन जो है PTI में जो हर बात के ऊपर इतना बड़ा इख्तलाफ बन जाता है और एक झगड़ा बन जाता है, वो फिर बाहर भी आता है, मीडिया पे डिस्कशंस भी होती हैं, उसकी वजह बुनियादी तौर पर क्या है? कि पार्टी की का तंजीमी ढांचा मजबूत नहीं है या फैसले जल्दबाजी में किए जाते हैं? क्योंकि बार बार फैसले तो जमात बदलती है ना, उसके बाद रिएक्शन आता है। खान की 2 साल की मुद्दत पे तवील कैदोबंद, उन की गैर मौजूदगी में नाकिस फैसले, बदयांती पर मबनी फैसले और इन तमाम चीजों ने अब पार्टी को रजवाड़ा बना दिया है। तो लिहाजा जहां रजवाड़ा होगा वहां पे तो ये होंगे।
اچھا یہ بھی بتائیے کہ آپ نے ایک بار پھر جو ہے وہ علیمہ خان صاحبہ پہ یہ الزام لگایا ہے کہ انہوں نے آپ کو پارٹی میں آئسولیٹ کر دیا ہے، اور ساتھ آپ یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ پی ٹی آئی کی پوری قیادت کی بے عزتی بھی کراتی ہیں، یہ کس کانٹیکسٹ میں آپ نے کہا؟ نہیں، میں نے تو کسی کنٹیکس میں نہیں کیا، سوال کیا تھا کسی صحافی نے لندن میں مجھ سے، تو میں نے وہ جواب دیا۔ دیکھیں آپ دیکھ رہے ہیں نا، یہ معاملات شروع ہوئے، کون گوہر الیمین کون ہوتا ہے، پھر کوئی ایسا لیڈر تو ہے ہی نہیں جن کے ساتھ جڑ پہ ہوئی نہ ہو، ہوں مجھ سمیت۔ ہوں پارٹی میں جو ہیں، اگر آپ لیڈر کو اپنے نوکر سمجھنے لگیں گے تو پھر تو رد عمل اسی طرح آئے گا۔ کسی دوسری پارٹی میں اس طرح نہیں ہوتا ہے کہ لیڈر کی بہنیں یا رشتہ دار جو ہیں وہ اپنی لیڈرشپ پہ چڑھائیاں کریں۔ اور گزشتہ 6-7 ماہ سے اپنی سوشل میڈیا کو اپنی لوگوں کے پیچھے لگایا ہوا ہے، وہ مینڈیٹ کی ریکوری، وہ تحریک، وہ انقلاب لانا، وہ 26ویں آئینی ترمیم کو رول بیک کرنا، جمہوریت کی بالادستی، وہ تو خواب دیری نہ ہو گئے۔ یہ تو 7-8 ماہ سے علی امین خان، بیرسٹر گور صاحب، مجھ سمیت، علی محمد خان، پاکستان تحریک انصاف کا کوئی ایسا لیڈر نہیں ہے جن کو انہوں نے بیوقت نہ کیا ہو، مشکوک نہ بنایا ہو، غدار نہ ڈکلیئر کیا ہو۔ تو لہذا جس لیڈرشپ کو آپ نے غدار بنایا ہوا ہے، اس لیڈرشپ کو اب آپ کہتے ہیں کہ جی اب آپ تحریک چلائیں اور انقلاب لائیں، کون ان پہ اعتماد کرے گا؟ اعتماد تو خود آپ نے جو ہیں ان کا ضائع کیا ہے، ورکر کی نظروں میں ان کو مقام سے گرایا ہوا ہے۔ صحیح، مجھے یہ بتائیے کہ پھر یہ جو تحریک کا اعلان کیا جا رہا ہے، اس کے لیے موزوں وقت ہے؟ جس طرح سے پارٹی انتشار کا شکار نظر آتی ہے، جس طرح ناقص فیصلے آپ کہہ رہے ہیں کہ ہو رہے ہیں عمران خان صاحب کی عدم موجودگی میں، تو ماضی میں کئی بار تحریک چلانے کی کوشش کی گئی، تحریک شروع بھی کی گئی، لیکن کوئی مقاصد، اہداف کسی نے طے نہیں کیے تھے، جس کی وجہ سے پی ٹی آئی کو سیاسی طور پر ظاہر ہے ان کی ساکھ کو نقصان ہوا ہے۔ تو اس بار کیا ایسا مختلف ہو سکتا ہے؟ آپ کو کوئی امید ہے کہ یہ دیکھیے کوئی فیصلہ تحریک کے کن لیے، تحریک ہوگی؟ فیصلہ کن تحریک کے لیے تو انتہائی موضوع وقت ہیں۔ مہنگائی عروج پہ ہیں، لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں، امن و امان نہیں ہے، بدامنی کا دور ہے، ملیٹنٹس لگے ہوئے ہیں، آج بھی ڈی پی او انگو کو گولی لگی ہے۔ پاکستان بھر میں جو ہیں چینہ جبتی کا ماحول ہے، مینڈیٹ لے گئے ہیں، عدالت یرغمال ہیں، ججز خود انصاف کے لیے بھاگ رہے ہیں، گٹا ٹوپ اندھیرے پھیلے ہوئے ہیں، بنیادی انسانی حقوق کی کوئی جو ہے ڈیفنس کسی کو نظر نہیں آ رہی ہے، مایوسی کی کیفیت ہے، اور ساری چیزیں جو ہیں نا ایک جیلی طور پہ بنائی گئی ہیں، ایک جیلی خور پھیلایا گیا ہے۔ تو اس سے بہتر کون سا وقت آ سکتا ہے انقلاب کے لیے یا تحریک چلانے کے لیے؟ لیکن بدبختی یہ ہے کہ جنہوں نے چلانی ہے یا اس تحریک کا آغاز کرنا ہے، وہ خود آپس میں بھڑے ہوئے ہیں اور آپس میں ایک دوسرے پہ، تو لہذا اب خود اپنی پارٹی نے، جس نے فورم پرووائڈ کرنا تھا، یہ تحریک چلانی تھی پاکستانیوں نے، پی ٹی آئی اس کی فیسیلیٹیٹر ہو سکتی تھی، لیکن اب میرا خیال ہے کہ اس تحریک کے لیے کوئی فورم اویلیبل نہیں ہے۔ پی ٹی آئی اس قابل نہیں ہے کہ وہ خان کی رہائی کے لیے تحریک چلا سکے، یہ دیگر اہداف تو چھوڑ دیں، وہ تو بہت بڑی باتیں اب لگتی ہے۔ اپنے خان کی رہائی کے لیے اور اپنے سیاسی مائدین کی رہائی کے لیے 5 اگست سر پہ کڑی ہے، ابھی تک انہوں نے کوشش ہی شروع نہیں کی ہے۔ تو لہذا 5 اگست گزر جائے گی، اور 5 اگست جب گزرے گی تو تبھی جا کے یہ ایک صورت میں ممکن ہے جب 3 لوگوں کو پارٹی سے جو ہے سائڈ پہ کیا جائے، سلمان اکرم راجہ صاحب، شبلی فراز صاحب اور علیمہ خانم صاحبہ، ان کی مہربانی ہوگی کہ یہ سائڈ پہ ہو جائے، تحریک بھی چل جائے گی، پارٹی یکجا بھی ہو جائے گی، متحد بھی ہو جائے گی، اور پاکستانی لاکھوں کی تعداد میں نکلیں گے بھی۔ ہوں لیکن ان کی واحد کنٹریبیوشن یہی ہوگی کہ جی یہ اپنے منہ بند کر دیں اور سائڈ پہ ہو جائیں۔ مروہ صاحب، ظاہر ہے اس کی تو صورتحال نظر نہیں آتی، کیونکہ آپ جب مل رہے تھے خان صاحب سے اس وقت آپ نے ان کو کئی بار اس حوالے سے آگاہ کیا، پارٹی کے دیگر لوگ بھی اپنے ریزرویشنز کا اظہار کرتے رہے، لیکن ظاہر ہے خان صاحب کو ان شخصیات پہ اعتماد ہے، اس لیے انہوں نے ان کو ہٹایا نہیں ہے۔ میں نے ایک دفعہ بھی خان صاحب کو ان لوگوں کی شکایت نہیں کی ہے، اچھا۔ اور میں جب کرنے لگا تھا ایک دفعہ، ہوں تو لہذا خان کو حقائق کا علم ہی نہیں ہے، کون بتائے گا؟ مسئلہ یہ ہے نا کہ پارٹی میں لوگ ایک دوسرے کو ناراض کرتے ہی نہیں، ان تینوں کو کون خفا کرے گا حقائق بتانے کے پرسوٹ میں؟
तो लिहाजा खान साहब को किसी चीज का इल्म नहीं है कि पार्टी का क्या अशर नशर कर दिया है। लेकिन खान साहब के पास 5 अगस्त गुजर जाएगी और 5 अगस्त के बाद जो है वर्कर्स ने फिर क्यादत को छोड़ना नहीं है। ये इतने बेसब्रे अब हो गए हैं, ये इनके घर जलाने के लिए निकलेंगे। इनको अकल आनी चाहिए। काफी इन्होंने वक्त जाया कर दिया, पार्टी पे दर पे कुलाड़ियां चलाई, इत्तेहाद पारा पारा किया, अपनी अना के अपनी जाती मफादात के ये हसार से बाहर ही नहीं निकल सके। अपने लोगों को ओहदे दिलाने, सलमान अकरम राजा को सेक्रेटरी जनरल बनाओ, फला को रीजन सदर, फला को सदर, फला को ये, किसी को ILF का बना दे, किसी को यूथ का बना दे, यही काम किए इन्होंने। और नाअहल लोगों को लाके पार्टी के सरों पे बिठा दिया है। अब पार्टी जो है वो इतनी ज़ईफ हो गई है, लाचार हो गई है। मैं इस पार्टी की नफ्सियात से आगाह हूं ना, मुझे पता है 5 अगस्त को गुजरने दे, फिर इन लोगों की क्लास होगी। आपने कहा ना ये मुमकिन नहीं है, इन तीनों को जिम्मेदार ठहराया जाएगा और फिर ये इस्तीफों में अपनी पनाह ढूंढेंगे। जी, बहुत शुक्रिया शेर अफजल मरवत साहब की गुफ्तगू आपने सुनी जी। तहरीक इंसाफ ने तहरीक चलाने के लिए जो तारीख का तयन किया है उस हवाले से, और वो कितनी कामयाब और मुख्तलिफ तहरीक हो सकती है, यहाँ पर शामिल करेंगे। एक ब्रेक के बाद वापस आएंगे, बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट इंतखाबात पर मामला तय होंगे या नहीं होंगे, और कैसे PTI अपने इंटरनल जो डिस्प्यूट है उसको सॉल्व करने की कोशिश कर रही है। तो ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक टू न्यूज़ टुडे जी। और अब हम बात करेंगे सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, सीनियर रहनुमा JUFA के, सेनेटर नासिर भट्ट साहब रहनुमा मुस्लिम लीग नवाज़ के, और नियाज़ुल्लाह नियाज़ी साहब तर्जुमान इमरान खान साहब के हमारे साथ मौजूद हैं। सियासी सूरत हाल किस तरफ जाएगी, खैबर पख्तूनख्वा इंतखाबात में बिला मुकाबला इंतखाब के फैसले के बाद क्या सियासी इस्तेहकाम आएगा, और PTI की एहतजाजी तहरीक पे भी बात करेंगे। बहुत शुक्रिया जी तीनों मेहमानों का। कामरान साहब बहुत शुक्रिया। सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज़ आपसे ही करती हूँ। सर ये बताइए कि इसको बहुत सारे लोग, और बिलखुसूस अगर नून लीग के चंद रहनुमाओं की बात करें तो वो कह रहे हैं कि ये हॉर्स ट्रेडिंग है जो PTI ने किया, और वो कह रहे हैं जी कि जो ATMs हैं, यानी कि बहुत अमीर लोग जो हैं वो बाजी ले गए हैं और पार्टी वर्कर्स को इग्नोर कर दिया गया है। अब आप किस तरह से देखते हैं PTI की तरफ से जो पहले फैसला हुआ और जैसे उसको तब्दील किया गया? मैं ये नहीं कह सकता किसी दूसरी पार्टी के दरमियान टिकटों की तकसीम किस तरह से हुई है जी। ये उनका इंटरनल मामला है, वो जाने, उनका काम जाने। आप ये देखिए कि ये हाउस ट्रेडिंग हुई है कि नहीं, कि कोई वोटिंग में जो कोई प्रॉब्लम हुआ है कि नहीं हुआ, किसी MPA पे एलिगेशन आ रहा है कि नहीं आ रहा, तो जवाब है कि अब नहीं आ रहा। जिस तरह से जो हल निकाला गया है पार्टीज में मिल के, ये एक सियासी मेच्योरिटी का जो है सबूत है कि आपस में बैठ के हमने ये बात कर ली है और ये तय कर लिया है तो कितनी सीटें किस दोस्त को जाएंगी, और नतीजे के तौर पे अब कोई ऐसा इशू नहीं है कि जिसको आप ये कह सकें कि हार्ड ट्रेडिंग हुई है या नहीं हुई है मजबूरी तौर पे। बाकी पार्टी ने अपना टिकट कैसे दिया है, क्यों दिया है, किस लिए दिया है, केडर क्या था, ये उनका इंटरनल मामला। नियाजी साहब आप किस तरह से देखते हैं, अगर जो नामजदगियां गई हैं, कामरान साहब कह रहे हैं जीतेंगे फिर वही जिनको पार्टी ज़ाहिर है दे रही है आगे करी, जिनके नाम और फाइनल करी है, लेकिन जो सियासी तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर वर्कर्स के नाराज़ होने का तासुर है, फिर उसको कैसे दूर करेंगे आप लोग? अब आपकी बहुत सारी आज मीटिंग्स होती नहीं हैं, आपको लगता है कि ये मामला कल सुबह तक सॉर्ट आउट हो जाएगा? हमारे अंदर जितने इख्तलाफात हैं, एक बड़ी पार्टी है, 8 फरवरी को लोगों ने पूरे पाकिस्तान में तहरीक पाकिस्तान को वोट दिया है, और उसी तरह जो वर्कर है जो खान साहब के साथ खड़ा है, उसके विजन के साथ खड़ा है, उनकी तवक्कुआत भी बढ़ जाती हैं। और ये वाहिद पार्टी है कि खान साहब अपने एक एक वर्कर की बात भी सुनते हैं, और इसी वजह से मैं खान साहब के साथ पार्टी के अंदाज में पार्टी के अंदर भी यकीन रखते हैं, और इसी वजह से हमारे इंट्रा पार्टी इलेक्शन में भी वो सारे विंग बने हुए हैं, उलमा का, वकला का, जितने विंग हमने बनाए वो सारे पार्टी के अंदर मौजूद है। अब जहां तक वर्कर की बात है, तो खान साहब के वर्कर ने ही परवेज खट्टर को इलेक्शन हराया है, फार्मर चीफ जो था मिनिस्टर KPK का। वर्कर को अहमियत दी जा रही है, और मैं भी कहता हूँ बतौर तर्जमान, मैं आपके सामने ये बिलावल कह रहा हूँ कि वर्कर को हमें तरजीह देनी है, क्योंकि 8 फरवरी को अवाम और वर्कर जो था उसने खान पे एतमाद किया है। अच्छा, जो नून लीग ये कह रही है कि आपने ATMs को दे दिए टिकट्स, और आपने जो है वो जितने अमीर लोग थे उनको, इस पे भी जरा बता दीजिए कि
وہ نون لیگ کو تو اپنی چیزیں یاد ہوتی ہیں نا، جس طریقے سے وہ چھانگا مانگا اور مری کے جنگلات میں انٹروڈیوس بھی انہوں نے کرایا، جو کامران صاحب ٹھیک کہہ رہے تھے کہ اس دفعہ وہ فارمولے تھے کم از کم ہارس ٹریڈنگ سے بچے. یہ تو وہی لوگ ہیں 63A کی جب امینڈمنٹ ہوئی، انہوں نے تو چھانگا مانگا اور مری کے جنگلات میں لوکل باڈیز کے الیکشن بھی خریدے، اوپر بھی خریدے. تو پارٹی کے اندر کوئی ایسی چیز نہیں ہے. اور ہم نے لے کے گئے تھے، ہماری ریفرنس سپریم کورٹ میں ایڈوکیٹ جنرل تھا، تو ہم نے کہا تھا کہ اس سیکرٹ بیلٹ کو اوپن کیا جائے کہ لوگ اپنا ووٹ بیچ رہے ہیں. تب سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ یہ جو ووٹ ہوگا یہ کاؤنٹ نہیں ہوگا، ووٹ ہولڈ کر لیا جائے گا کہ ہارس ٹریڈنگ کو بند کرنے کے لیے. اب اس کے لیے اگر پارٹی نے آپس میں کیا ہے تو یہ تو بہت اچھی بات ہو گئی ہے کہ کامران مرتضیٰ صاحب کی بات کو میں انڈورس کرتا ہوں کہ ایک ہارس ٹریڈنگ سے بچے ہیں. لیکن ہماری مورالٹی ہر پارٹی کے اندر یہ مورل ابلیگیشنز ہیں کہ میں تنزیلہ اگر عوام کا 1,00,000 ووٹ لیتا ہوں تو میں ووٹ بیچتا ہوں تو میں سمجھو کہ اس 1,00,000 ووٹ کو بیچ دیا ہے. ناصر بٹ صاحب، آپ بھی بتائیے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے اوپر نون لیگ الزام لگا رہی ہے اور وہ کہہ رہی ہے کہ ہم جو ہیں وہ ورکرز کے ساتھ ہمدردی رکھتے ہیں، لیکن آپ نے نیاز اللہ نیاز صاحب کی گفتگو سنی، انہوں نے کہا جی کہ پارٹی کے ورکرز کو ہم سن رہے ہیں، ان کے ہم جو جتنے بھی گریوینسز ہیں وہ سارے کے سارے دور بھی کر دیں گے. لیکن اس سارے پروسیس میں جو آپ لوگوں نے بلا مقابلہ انتخاب کی طرف پیش رفت کی، آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایک اچھی سیاسی حکمت عملی ہے، اس سے تمام جماعتوں کو فائدہ ہوا ہے؟ دیکھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نیازی صاحب کی میں بات سن رہا تھا. آپ یہ دیکھیں، آپ ان سے سوال کیا کرتی ہیں. یہ ابھی ریسنٹلی دیکھ لیں کیا ہوا. یہ جو ان کے آ کے کہتے ہیں نا جی کہ جتنے کارکن ہیں وہ ٹی وی پہ آ کے کہہ رہے ہیں کہ ہم نہیں مانتے، ہمیں آپ پہلے تسلی دیں کہ یہ آپ نے میرا نام کیوں نہیں رکھا. جو ڈیزرو کرتا ہے کارکن اس کا حق ہوتا ہے، لیکن انہوں نے تو پیسے والوں کو دے دیا. وہ ایک شبلی فراز ہے، وہ ان کے یوٹیوبر وہ 2 دن سے بڑا معاملہ مچا رہا ہے سوشل میڈیا پہ کہ انہوں نے ان سے 14 کروڑ روپیہ لے لیا ہے. اور انہوں نے کہا جی وہ میں نے جو لیا ہے، شبلی فراز صاحب کا بیان ہے کہ میں نے وہ تو وکلا کو دے دیا فیس. تو بات یہ چیزیں، اب یہ رب کا ایک فیصلہ ہوتا ہے. جب آپ کسی پہ الزامات جھوٹے لگاتے ہیں، ان کی تو سچائی سامنے آ گئی. شبلی فراز بھی ان کا ہے، وہ جو یوٹیوبر ہے وہ بھی انہی کا ہے. لیکن بٹ صاحب آپ کی جماعت بھی اور باقی جماعتیں بھی، ظاہر ہے ہمیں ایک بہت بڑی تعداد پیسے والے لوگوں کی نظر آتی ہے، سارے تو غریب اور مڈل کلاس کے لیڈرز تو ہیں نہیں. تو پی ٹی آئی کرے تو آپ لوگ ان کے پیچھے پڑ جاتے ہیں ہاتھ دھو کے. نہیں، ہم نے تو نہیں کہا، وہ خود کہہ رہے ہیں. دیکھیں آپ مجھے ایک بات، وہ خود کہہ رہے ہیں کہ یہ ہوا ہے، وہ خود پریس کانفرنس کر رہے ہیں. وہ پی ٹی آئی کے لوگ ہیں. آپ مجھے بتائیں یہ سچائی کو آپ کیسے چھپائیں گے؟ یہ ان کا جواب دیں. یہ تو ابھی تو دیکھیں نا، ابھی کے پی کے میں یہ انہوں نے کہا جی سب سیاسی جماعتوں نے مل کے فیصلہ کر لیا، جن کا جو حق ہے ان کو مل رہا ہے. تو یہ کیا ہے؟ یہ وہ گنڈا پور کا کہتے ہیں جی کہ ہم اس کی بات نہیں مانتے. وہ افریدی صاحب وہ جو بھی ہیں، ان کو نے کہا جی ان کو جو ٹکٹ ملا اتنا کروڑوں اربوں روپے چلا گیا. تو یہ خود ایک دوسرے پہ الزامات لگا رہے ہیں، ہم نہیں لگا رہے. ہم نے تو ختم کیا کہ صوبہ پنجاب ہو، سندھ ہو، بلوچستان ہے، سب سیاسی جماعتوں نے مل کے بیٹھ کے، اس میں پی ٹی آئی بھی شامل تھی. تو انہوں نے جس کا جو حق ہے، جو الیکشن کمیشن نے جس طرح جن کا رائٹ بنتا تھا، جتنی سیٹیں بنتی تھی، وہ سب نے مل کے اس لیے کیا کہ یہ وہ ابھی وہ جو کہتے ہیں نا پیسے والی سیاست وہ نہ ہو. آج جو کر رہے ہیں تو کے پی کے میں کون کر رہا ہے؟ گنڈا پور کر رہا ہے. وہ شبلی فراز کے متعلق ہے، اور لوگوں کے بیان ہے. ان کے کینڈیڈیٹ کہتے ہیں ہم کاغذ واپس نہیں لیتے. یہ ہم کر رہے ہیں، یہ ہم نے کہا ہے. یہ ان کی ریالٹی ہے جو سامنے آ رہی ہے. ٹھیک ہے نیازی صاحب، آپ اس کا جواب دے دیجئے کہ آپ کی پارٹی کے اندر اب جو انتشار کی صورتحال ہے، اس بات پہ بھی اب ناراضگی ہو گئی ہے. اس سے پہلے جو ہے کافی سارے آپ کی پارٹی کے اندر ڈویژنز کی خبریں آتی رہتی ہیں. تو یہ جو احتجاج ہوگا یہ کیسے مختلف ہوگا ماضی کے احتجاجوں سے؟ نیازی صاحب سے میری بات کا تو جواب لے لیں. جی نیاز صاحب، بٹ صاحب کی بات کا بھی جواب دے دیں. میں بتا دوں، میں تو پہلے آپ کو بٹ صاحب کی ہی بات کا جواب دینے لگا تھا. بٹ صاحب نے ٹھیک فرمایا ہوگا کہ پارٹی کے اندر یہ چیزیں ہوتی ہیں. اگر پارٹی کے اندر یہ چیزیں ہوتی ہیں تو احتساب ضرور ہوگا. آپ کو یاد ہے کہ کے پی کے میں سینٹ کے الیکشن تھے، تو جو لوگوں نے ہماری پارٹی میں پیسے لیے تو ان کی ایک ایویڈنس آ گئی ویڈیو پہ. تو عمران خان نے کہا کہ مجھے بڑا دکھ ہوا کہ میری جو سب سے بیسک ورکر تھی اس کو جب میں نے نکالا تو میرا دل دکھی ہوا، لیکن ان کے خلاف گواہی آ گئی تھی.
मैं हूं या कोई हो, बट साहब ये तो मैं तो खान साहब से सीधा कहता हूँ, कोई भी हो उसको, क्योंकि हम कहते हैं कि हमने करप्शन का मुकाबला करना है, हम करप्ट माफिया के खिलाफ लड़ रहे हैं, तो वो एहतसाब होना है। और मेरा ख्याल है खान साहब 2 साल में ये चीजें, जिस तरह सिस्टम एक्सपोज हुआ है, जिस तरह पार्टी एक्सपोज हो गए, हमारे अंदर के लोग भी एक्सपोज हो गए हैं, और पार्टी का जो वोट बैंक है वो बढ़ा है। और जब आप एहतसाब करते हैं, जब आप करप्शन पे हाथ डालते हैं, तो यकीन करें सच्चाई ऊपर आती है, लोग आपके साथ आते हैं। तो हम अपना भी एहतसाब करेंगे, अगर हमारे पास कोई एविडेंस होती है, बिल्कुल किसी को नहीं छोड़ेंगे। अब आ जाए प्रोटेस्ट पे। प्रोटेस्ट जो है 8 फरवरी के बाद हम क्या करते, 8 फरवरी के बाद हमने पूरा कोशिश की कि हम पीसफुल प्रोटेस्ट करें, और हमने करने की कोशिश की, लेकिन तंजीला आपने वकला, मेरे जैसे वकला जो अदलिया की तहरीक में भी चलते रहे, और हमेशा हमने रूल ऑफ लॉ की बात की, और अंडर आर्टिकल 15 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन विच इज मैंडेटेड बाय द कॉन्स्टिट्यूशन हम कहते हैं कि हम पीसफुल प्रोटेस्ट करेंगे। उसके खिलाफ जो आपने 8 फरवरी को फॉर्म 45 को आपने फॉर्म 47 में तब्दील करके आपने अच्छा, 17 नैसर मैं वापस आती हूँ, मैं वापस आती हूँ आपके पास, जो आप इस दफा जी जी मैं खत्म कर रहा हूँ तंजीला, मैं खत्म कर रहा हूँ। जी जी हम कहीं नहीं जा रहे, हम कहीं भागे नहीं जा रहे। मेरा लीडर 2 साल से अंदर बैठा है, झूठे मुकदमात फेस कर रहा है। उसने ये नहीं कहा कि मैं वोट को इज्जत दो का नारा लगा के मुझे मैं कंप्रोमाइज हो जाऊंगा। वो इस सिस्टम आपको ही फायदा हो रहा है, आप इमरान खान का साथ दें। हम चाहते हैं कि इस मुल्क के अदारे, ये मुल्क ये कायम रहे। हमारे लिए सारे अदारे जो हैं वो बिल्कुल उसी तरह है जिस तरह पाकिस्तान की सालगिरह पे कोई कंप्रोमाइज नहीं है। लिहाजा इमरान खान आपकी और आपकी अंदर नस्लों की जंग लड़ रहा है, उसका साथ देना आप पे भी फर्ज है। जी ठीक है, एक ब्रेक ले लेते हैं जी, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। हल क्या है सियासी मसाइल का, एहतजाजी तहरीक या कुछ और, उस पर बात करते हैं। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक टू न्यूज़ टुडे जी। और भट्ट साहब ये कह रहे हैं एहतजाजी तहरीक इनका हक है, इन्होंने पीसफुल प्रोटेस्ट करना है। मोहसिन नकवी साहब कहते हैं जी कि ये अपनी तैयारी कर लें, हम अपनी तैयारी कर लेंगे। कल एक सीनियर सहाफ़ी ने ये दावा किया कि आप लोग जो हैं वो 9 मई के तर्ज के केसेस बनाने की तैयारी कर रहे हैं इस प्रोटेस्ट के लिए, जिसके लिए अभी पीटीआई ने कोई हिकमत अमली का ऐलान भी नहीं किया। देखें ये कितना लतीफ़ा सुना रहे हैं कि पीसफुल प्रोटेस्ट, इनकी हिस्ट्री देख ले। मुझे एक एहतजाज बताएं जो पीसफुल प्रोटेस्ट इन्होंने किया है। इन्होंने पुलिस वाले को शहीद किए हैं, पुलिस वालों पे हमले किए हैं, रेंजर्स को शहीद किया है। हाई कोर्ट ने इनको कहा कि आपने डी चौक में नहीं जाना, रेड जोन में नहीं जाना, जो भी एरिया था ये वहां गए हैं। इमरान खान जेल में है तो 190 मिलियन की चोरी है ना, जिसमें उसको 14 साल सजा हुई है। 14 साल सजा किसने दिया? अदालत ने। वो आपने फैसला किधर जाके करना है? अपनी बेगुनाही कहाँ साबित करनी है? अदालत में। इमरान खान के खिलाफ अगर 9 मई का वाकया है, अगर वो 26 नवंबर का वाकया है, वो अदालतों में केस है। आप मुझे ये बताएं। मुझे जरा भट्ट साहब 1 मिनट के लिए इजाजत दें। कामरान साहब के साथ हमारा कोई कनेक्टिविटी का इशू है। कामरान साहब आप हमारे साथ हैं, मैं 2 सवाल उनसे कर लूं। कामरान साहब। जी जी कामरान साहब, एक तो ये एहतजाजी तहरीक के हवाले से आप बताइए कि किस तरह से ये मुख्तलिफ लग रही है आपको, या क्या मुख्तलिफ हो सकता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एहतजाजी तहरीक से? जो पाकिस्तान में सियासी मसाइल हैं, कोई हल होगा मसला हमारा? सियासी मसाइल सियासी तरीके से हल होते हैं, बातचीत से हल होते हैं। देखिए कितना बड़ा मसला था ये सेनेट इलेक्शन सूबा खैबर पख्तूनख्वा में, बैठ के मसला हल हुआ ना, आपस में बात की ना। हालांकि अगर हम मुंह बना के बैठ जाते कि जी इन्होंने तो 4 दिन पहले मौलाना साहब के बारे में इतनी बदतमीजी की है, तो यकीनन ये मसला हल नहीं होता। कोई और मुंह बना के बैठ जाता कि जी इसमें से ना ये इस तरह से है। तो बात अगर आपने खत्म करनी है, बाकी माहौल भी जो है ना ठीक करना है, सियासी तौर पर बैठे, पॉलिटिकल पार्टियां बैठे, उसमें चलें। आपके और नून के अगर ताल्लुकात ठीक नहीं है, दूसरी पॉलिटिकल पार्टियों को बिठाएं, मौलाना को बीच में डालें। मौलाना पसंद नहीं है अगर किसी एक शख्स को आपके यहाँ, तो आप जो है वो फिर महमूद खान साहब को भिजवाएं, तो उनको कहें कि जी मामला ठीक करते हैं और जमहूरियत के इंटरेस्ट में, मुल्क के इंटरेस्ट में इकट्ठे मिल के चलते हैं। जब तक हम इकट्ठे मिल के नहीं चलेंगे, बातचीत नहीं करेंगे सियासी लोग, उस वक्त तक जो है ना ये मामला हल नहीं होगा। ये कहना कि मैंने तो बात फलाने से करनी है, भाई वो फलाना आपसे बात नहीं करता, इधर बात जो करते हैं उनके साथ बात करो और बात को मुकाओ। कुछ दो बात खत्म करनी है इस वक्त। अगर ये 2024 का इलेक्शन ठीक नहीं है, वो बिल्कुल आप दुरुस्त कहते हैं, मगर 2018 इसी तरह से था।
2018 में आप किसी के लिए प्यारे थे, अब वो 2024 में किसी और कोई और प्यारा हो गया। बात को आगे लेके चलिए और ऐसा कोई असूली हल जो है ना निकालिए आइंदा के लिए। नियाजी साहब, कामरान साहब कह रहे हैं कि कोई उसूली हल आपको आइंदा के लिए निकालना पड़ेगा। आपका ये वाला एहतजाज कैसे मुख्तलिफ होगा, इस सवाल का ज़रूर जवाब दीजिए। और भट्ट साहब कह रहे हैं कि आपका जो ट्रैक रिकॉर्ड है एहतजाज करने का, उसमें पीसफुल प्रोटेस्ट की श्योरिटी नहीं ली जा सकती कि आप बाकी एक पुरअमन एहतजाज करने आएंगे। देखिए तंजीला, ये पार्टी 1996 से वजूद में आई और इमरान खान की हिस्ट्री उठा के देख लें, जो रूल ऑफ लॉ की बात करता है, आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी की, क्या वो कानून और आइन के खिलाफ जा सकता है? इमरान खान जैसे जलसे आपने कहीं किए हैं? पाकिस्तान मीनारे पाकिस्तान पे हिस्ट्री है कि सबसे बड़ा जलसा इमरान खान ने किया, और इमरान खान ने जितने जलसे किए इस्लामाबाद के अंदर कितने किए। देखें, मैंने आपको पहले बताया है कि भट्ट साहब से पूछें, जब कामरान मुर्तजा साहब बैठे हैं, वो मेरे कुलीग भी हैं, मैं एडवोकेट हैं, मेरे ऊपर अगर 780 के 6-7 पर्चे हैं, मैं प्रीअरेस्ट बेल पे हूँ, तो आप देखें कि मेरे हाथ में क्या है। हम तो काला कोट पहन के जाते हैं, हमारे हाथ में कलम होता है। आपने जो जबर जुल्म जिस तरीके से कर रहे हैं, हम लोग क्या करें, लोगों के पास लोग कोई फिर भी कुछ भी नहीं लेके आए। आपने पुरअमन लोगों को मुंतशिर करते हुए आपने जो कुछ किया है वो तो अवाम के सामने है। जो हुकूमत आपको जगह आपको बताएगी, हुकूमत आप वहीं पे प्रोटेस्ट करेंगे। जो आधा मिनट पहले जवाब सुन लें। जब इनसे ये पूछें कि आपने इलेक्शन ट्रिब्यूनल के फैसले, मैं सुप्रीम कोर्ट में था, 120 दिन के अंदर फैसले होने थे, आपने पंजाब में ये फैसले हुए, आपने ट्रिब्यूनल बनाने हुए केस में आपने सुप्रीम कोर्ट में क्या हुआ? जब अवाम के ऊपर 26वीं तरमीम पे अदलिया, वैसे आपने उसकी जो आजादी थी वो अंडरमाइन कर दी, तो अवाम कहाँ जाए? हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। जिस मुल्क में आपको कोई आइन कानूनी हक ना मिल रहा हो, तो फिर आइन ये रास्ता देता है, और ये महज़ब कौमों में भी होता है कि आप अपना राइट मांगे। हम तो अपना राइट मांग रहे हैं, और इसी वजह से खान साहब ने कहा कि 5 अगस्त को इस जो है प्रोटेस्ट की पीक होगी। और मैं आपको बता भी दूं कि हम कोई रुके हैं, हम तो ये मांगते रहेंगे अपना हक। मैंने पहले कहा कि वो बाहर जाने वाला कामरान मुर्तजा साहब, जो मोहसिन जी ठीक है, मोहसिन नकवी साहब का जो बयान आया, वो कह रहे हैं ये तैयारी कर लें अपनी, हम अपनी तैयारी कर लेंगे। आपको लगता है कि फिर से एक इंतशार की सूरत हाल कहीं पैदा हो सकती है? दोनों जानिब को क्या चीजें इंश्योर करनी चाहिए? क्योंकि जाहिर है न्याजी साहब एक मिनट, मैं जरा कामरान मुर्तजा साहब से इसका जवाब ले लूं। कामरान साहब, मैं फिर इनसे दरख्वास्त करूंगा कि सेंस प्रवेल करनी चाहिए। आपके पास जो है ना बहुत ज्यादा जो अदबी कुव्वत होगी, मगर ये भी जो है ना ये हकीकत है कि वो जो है जो 2 दफा जब तहरीक शुरू आपने करने की कोशिश की, तो लीडरशिप सबसे पहले किसकी है, और वो जो है बहुत बड़ा लंबा फासला तय करके जो है ना वो दूसरी जगहों पे पाए गए। तो जब इस तरह की सूरत हाल हो, उस वक्त जो है वो फिर आपने गिवन सर्कमस्टांसेस में फैसले करने होते हैं। गिवन सर्कमस्टांसेस में इज्जत वाले, जिसमें सबकी इज्जत भी रह जाए और मामला भी आगे चल पड़े। और इज्जत जो रह सकती है वो बातचीत में रह सकती है। दूसरों को इन्वॉल्व करिए, बात आगे चलने की करिए। ये जो कुछ ये कर रहे हैं वो यकीनन बुरा कर रहे होंगे, मगर इससे पहले भी मुझे याद है 2024 से पहले जब इनकी गवर्नमेंट थी, तो मैंने खुद जाती तौर पे बीमार खाई थी। मुझे भी जो है ना वो पुलिस वालों ने वो अच्छी फैंटी लगाई थी, और मेरे साथ जो एमएनए थे और उलमा थे उनको भी जो है ना वो बहुत बेइज्जत किया गया था। ये हर हुकूमत जो है यहाँ पे इसी तरह की एक ही तरह की हरकतें करती है। उन हरकतों से आइंदा बचने के लिए कोई सब एक सेकंड दें। सब मैं आपके पास आती हूँ। कामरान साहब ने जो बात की, मैं भट्ट साहब से इसका जवाब ले लूँ। भट्ट साहब, आप लोग भी कोशिश करेंगे, देखें बेशक आपको लगता है कि इनके एहतजाज अगर आपने नाकाम बनाए हैं तो सियासी तौर पे आपको फ़ायदा हुआ या पीटीआई को नुकसान हुआ, लेकिन जो एक माहौल सियासी ख़राब होता है वो तमाम सियासी जमातों के हक़ में नहीं है। तो आप लोग इस दफ़ा कोशिश करेंगे कि बजाय इसके कि ये आपको ललकारें, आप इनको ललकारें, मोहसिन नकवी साहब कह रहे हैं हम भी तैयार हैं, ये कि हम भी तैयार हैं, और मुल्क में एक जंगो जदल का माहौल बना दें, आप भी इंगेज करेंगे जो कामरान साहब कह रहे हैं कि सबको इज्जत वाला रास्ता चुनना चाहिए और बैठ के जो सियासी मसाइल हैं उनको हल करना चाहिए? बिल्कुल ठीक है। तो मुझे आप बताएं,
ان کی کون سی ٹیم ہے جس سے بات کی جائے گی؟ حکومت کس سے بات کرے گی؟ کون سی اپوزیشن کے جماعت یا لوگ ہیں جو ان سے بات کی جائے گی؟ یہ دیکھیں یہ بات ایک دن کرتے ہیں پھر بھاگ جاتے ہیں. عمران نے کہا نہیں آج کر لیں ایک ٹیم اناؤنس کر دیں اپوزیشن کے، ہم نے یہ اپوزیشن کی ٹیم ہے، حکومت ان سے بات کرے گی. پرائم منسٹر صاحب تو بیرسٹر گور کے پاس چل کے گئے کہ آپ سے ہم ملیں گے، آپ میرے پاس ہیں، مجھے بتائیں، ہم بیٹھ کے کوئی بات کرتے ہیں. یہ بات کرتے ہی نہیں. مجھے بتائیں کہاں انہوں نے بات کی ہے، کریں بات. ابھی بھی ہم حکومت ابھی کہتی ہے بات، میرے 2 سال تو انہوں نے ضائع کر دیے. جی نیازی اگر صاحب 3 سال انہوں نے پھر یہی کرنا ہے کہ ان سے بات کرنی ہے، تو پھر آپ مجھے بتائیں ان سے بات کیوں نہیں، وہ ان سے بات نہیں کرتے. انہوں نے کسی سے بات کرنی ہے، حکومت ہے یا کوئی سیاسی جماعت ہے، آج ہم حکومت میں جی ہیں، کل ٹھیک ہم جی بالکل اپوزیشن جی میں ہیں. نیاز صاحب ان سے لاسٹ بات کمنٹ کریں. آپ کا، دونوں باتوں کا جواب دیجیے جو کامران صاحب نے کہا، جو بٹ میں صاحب نے کہا. دونوں باتوں کا کہ بٹ صاحب نے کیا کہا ہے؟ بٹ صاحب نے کہا ہے کہ آپ ابھی بھی حکومت چاہتی ہے آپ بات کریں، لیکن آپ نے کہیں اور جا کے بات کرنی ہے تو پھر حکومت تو کچھ نہیں کر سکتی. کامران صاحب بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ آپ نے اس سے بات کرنی، اس سے بات نہیں کرنی، اس سے معاملہ نہیں آپ کا سلجھتا. بس سن لیا میں نے، کوشچن فالو کر لیا ہے. میں بٹ صاحب کو اور مرتضیٰ صاحب بھی بیٹھے ہیں، آپ بھی بیٹھی ہیں، میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ خان صاحب سے پچھلی دفعہ جب مذاکرات کی بات ہوئی تو ہم نے کہا مذاکرات کی جب ٹیم بنی تو ہم نے کہا ہمیں جیل تک مذاکراتی ٹیم کو اسس تو دیں. وہ خان صاحب سے جا کے جو شرائط ہیں دیکھیں نا، 10 شرائط ہوتی ہیں، اس میں 26ویں ترمیم تھی، اس میں فلاں تھا فلاں. تو ڈسکس کس سے کرنا ہے؟ جو پارٹی کو ہیڈ کر رہا ہے، جس کو 8 فروری کو لوگوں نے، ہمارے کینڈیڈیٹ میٹر نہیں کرتے، لوگوں نے کہا کہ عمران خان کے کینڈیڈیٹ کا نشان کیا ہے. تو آپ نے اس سے، ہم نے مذاکرات سے نہیں بھاگے، آپ نے تو اس ٹیم کو ملنے نہیں دیا. پھر سلامتی کونسل میں جب انڈیا کی جنگ والا ہوا تو عمران خان کا ایک بیان میں نے بھی دیا کہ مودی جیسے مکار اور چلاک انسان سے ہمارا کوئی اس سے خطرہ رکھنا ضروری ہے. تو آپ نے کوئی ٹائم نہیں دیا سلامتی کونسل کے ٹائم بھی مذاکراتی ٹیم کو کہ خان صاحب سے جا کے ان پٹ لے. اور جہاں تک ہے اس کے پیسفل پروٹیسٹ کی بات، تو میں آپ کو بتاتا ہوں وزیر داخلہ کیا بات کر رہے ہیں، کیا تیاری کرنی ہے، کیا انہوں نے کوئی ہمارے اوپر چڑھائی کرنی ہے؟ ہم تو کہہ رہے ہیں کہ پیسفل پروٹیسٹ کی بات کر رہے ہیں. تو پیسفل پروٹیسٹ تو آپ کا رائٹ ہے. جی بٹ صاحب لاسٹ، جی بٹ صاحب کوئک سا کامنٹ، وقت ختم ہو گیا. جی ان سے پوچھیں کہ آپ جب بھی آئے ہیں تو آپ تو اس طرح بات چڑھائی کرنے آئے ہیں، آپ کبھی پروٹیسٹ کرنے آئی نہیں. آپ کو سنجانی میں جگہ دی، آپ نے کہا یہاں نہیں بیٹھنا، ہم نے ادھر ہی جانا ہے جہاں ریڈ زون ہے. تو آپ ان سے پوچھیں کہ آپ سے بات کیسے کی جائے. آپ کا تو کوئی بات آپ مانتے ہی نہیں. ابھی میں بھی ان وقت سے ہے، نہیں آپ پوچھتی. بات کامران کریں گے صاحب آپ تو آپ ہمارے کو ساتھ جگہ ہیں؟ ملے گی، وہاں جا کے پروٹیسٹ کریں. کامران صاحب ہیں ہمارے ساتھ؟ جی میں ہوں آپ کے ساتھ. کامران صاحب یہ جو معاملہ ہے، جی میں آگے نیاز صاحب سے بھی پوچھنا چاہ رہی تھی لیکن گفتگو میں بات رہ گئی کہ ظاہر ہے آپ کو حکومت ایک جگہ کا تعین کرتی ہے اور وہاں پہ آپ کو کہتی ہے یا کوئی بھی معاملات طے ہوتے ہیں تو پی ٹی آئی اگر اس کی خلاف ورزی کرے گی تو حکومت تو تعین کرتی نہیں ہے. کامران صاحب کو پتا ہے، میں اور کامران صاحب سر اکٹھے تھے. ایک ہم نے قانون پاس، ایک ہم نے امن عامہ کا اگر قانون پاس کر دیا وہ قانون آپ کو ناپسند ہو سکتا ہے، لیکن اگر ایک قانون پاس ہو جائے تو پھر ظاہر ہے وہ اس کی ریڈ زون میں نہیں جانا تو پھر کسی نے نہیں جانا. جی کامران صاحب ایسا ہے کہ انہوں نے جب ہمارے لیے تعین کیا تھا، جب ہم جو ہے نا وہ اپنا احتجاج کے لیے نکلتے تھے، تو انہوں نے جو جگہ تعین کی تھی، میں خود جا کے ڈپٹی کمشنر کو درخواست دے کے اور وہاں جا کے جو ہے نا ہم آ کے بیٹھا کرتے تھے. ایک اوکیزن جو ہے نا ہمارا کہہ سکتے ہیں کہ ہم اس جگہ سے آگے نکلے ہیں، وہ جو سپریم کورٹ والا احتجاج تھا. وہ سپریم کورٹ والے احتجاج کے پیچھے کیا تھا، انہوں نے کرنا کیا تھا یا ہونا کیا تھا، وہ بٹ صاحب کو بھی شاید پتا ہوگا. مجھے تو پتا ہے کہ کیا ہونا تھا اس دن، اور مگر اس دن بھی ہم نے ایک گملہ نہیں توڑا تھا. اور اس کے پیچھے منصوبہ بندی کیا تھی اور کہاں سے وہ منصوبہ بندی پورا ہونی تھی، اس میں بہت سے لوگوں کو پتا ہے، ممکن ہے نیازی صاحب کو بھی پتا ہو، مگر وہ اس دن ضروری ہو گیا تھا ملک و قوم کے مفاد. ٹھیک، اگر اس وقت نہ جاتے نیازی صاحب تو یہ انہوں نے وہ حالات بھی خراب کر دینے تھے. یہ کسی تیاری میں تھے. چلے جی بہت شکریہ جی نیاز اللہ نیاز صاحب، سینیٹر کامران مرسل، سینیٹر ناصر بٹ صاحب کی آپ نے گفتگو سنی. جی پی ٹی آئی ایک تحریک کی تیاری کر رہی ہے، لیٹس سی کہ حالات کس طرف جاتے ہیں. آج کے لیے اتنے جی، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ.